अस्सलामुअलैकुम। नई अपडेट के साथ हाजिर हैं। रैशनलाइजेशन न्यू पॉलिसी 2025 के मुताबिक एक गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में कितनी असातिज़ा होंगी, तफसील पूरी इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को आखिर तक देखना है। जी हाँ, नई अपडेट देने जा रहा हूं कि 2025 की रैशनलाइजेशन पॉलिसी के मुताबिक एक गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में कितनी असातिज़ा तैनात होंगी। इससे पहले मैंने मेल प्राइमरी स्कूल के लिए वीडियो बनाई थी। उम्मीद है आपने वो भी देखी होगी, पसंद की ही है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें, रेड बटन को प्रेस करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चलते हैं वीडियो की तफसील की तरफ। डियर नाजरीन, ये चार्ट के मुताबिक आपको मैं समझाऊंगा कि 2025 की जो न्यू रैशनलाइजेशन पॉलिसी है उसके मुताबिक फीमेल प्राइमरी स्कूल में कितनी असातिज़ा तैनात की जाएंगी। सबसे पहले आप देख रहे हैं कि ये स्कूल कोड है। कोई कोड हो सकता है, नेम ऑफ स्कूल जो है, मतलब है कोई स्कूल XYZ JIC तो इसके मुताबिक अगर एक गर्ल्स प्राइमरी स्कूल में क्लासरूम 5 हैं और उसकी तादाद 1 से लेकर 100 तक है, तो उस सबसे पहले उस प्राइमरी स्कूल में जो SST बेसिक स्केल 16 का जो SST होंगी हो फीमेल टीचर वो तैनात होंगे। एक प्राइमरी स्कूल की बात कर रहा हूं, ना कि मिडिल स्कूल की है। और इसमें 15वें स्केल की एलिमेंट्री टीचर्स 2 तैनात होंगी और प्राइमरी हेड टीचर, प्राइमरी स्कूल की जो हेड टीचर है वो 15वें स्केल की होगी और सीनियर यानी इसमें नहीं होगा। और सीनियर प्राइमरी स्कूल जो है PST प्राइमरी टीचर 14वें स्केल का 1 होगा और 12वें का नहीं होगा। इसी टीचर लाजमी होगा। टोटल 5 असातिज़ा तैनात होंगी एक प्राइमरी स्कूल जिसमें 5 क्लासरूम है और उनकी एनरोलमेंट 1 से लेकर 100 तक की तादाद है। इसी तरह दूसरा स्कूल है, फर्ज किया, जिसमें कमरे 5 हैं, क्लासरूम 5 हैं और उनकी तादाद उस स्कूल में 101 से लेकर 175 है। तो उसका जो हेड होगा बेसिक स्केल यानी कि 16वें स्केल की वो टीचर होगी, यहाँ पे तैनात होगी 1 और एलिमेंट्री टीचर 2 होंगी। इसी तरह सीनियर प्राइमरी टीचर 1 होगा और 1 EC का टीचर होगा। तो टोटल 5 असातिज़ा इस प्राइमरी स्कूल में होंगी जो कि जिसकी तादाद 101 से लेकर 175 तक है। इस तरह नेक्स्ट है स्कूल, अगर उसकी जो 5 क्लासरूम है, तादाद अगर उस स्कूल में 175 से लेकर 200 तक है तो उसमें एक SST टीचर तैनात होगी, 2 एलिमेंट्री होंगे और 1 प्राइमरी टीचर होगा, 1 प्राइमरी टीचर 12वां स्केल और 1 EC टीचर। 6 असातिज़ा इस प्राइमरी स्कूल में तैनात हुई। JICA यानी कि ये स्कूल है। नीचे आप देख रहे हैं कि अगर कोई गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है उसमें XYZ कोई भी प्राइमरी स्कूल है, अगर उसमें क्लासरूम 2 हैं, 1 से लेकर 70 उसकी तादाद है, तो सबसे पहले उस प्राइमरी स्कूल में एक जो है हेड टीचर, प्राइमरी हेड टीचर होगा, 15वें स्केल की होगी और 12वें स्केल की 1 प्राइमरी टीचर और EC की प्राइमरी टीचर। टोटल 3 हेड तैनात, हेड समेत 3 असातिज़ा तैनात होंगी। ऐसा स्कूल जिसमें 2 क्लासरूम है, 1 से लेकर 70 तक की तादाद मौजूद है। इसी तरह अगर क्लासरूम 3 है, 1 से लेकर 70 की जो एनरोलमेंट है, तादाद है, उसमें भी वही तरतीब है जो पहले वाली है।
تو اس میں بھی ایک ہیڈ ٹیچر ایلیمنٹری کا ہوگا، ایک پرائمری 12 اسکیل اور ایک جو ہے 12 اسکیل کی ای سی کا ٹیچر تعینات ہوں گی۔ نیکسٹ کیٹیگری ہے، اس میں گرلز پرائمری اسکول ہے، اگر اس میں کلاس روم 3 ہیں اور 1 سے لے کر 105 تک کی تعداد، تو ڈیئر ناظرین اس کی جو ٹیچرز کی کیٹیگری کس طرح ہوگی کہ ایک ایلیمنٹری 15ویں اسکیل کی ہوگی، ایک 12ویں کی، اور ایک اسی طرح 3 تعداد ہوگی۔ 4 کلاس روم ہیں تو ایک اس کی 1 سے لے کر 105 تک اگر تعداد موجود ہے تو ایک ہیڈ ٹیچر 15ویں اسکیل کی، ایک 14ویں کی، ایک 12ویں کی ای سی کی، ملا کر 4 اساتذہ تعینات ہوں گی اس پرائمری اسکول میں، جس میں 4 کلاس روم ہیں اور 1 سے لے کر 105 کی تعداد موجود ہے۔ نیکسٹ کیٹیگری میں اگر ایک گرلز پرائمری اسکول ہے، اس میں 5 روم ہیں، 2 روم ہیں، 3 ہیں، 4 ہیں یا 5 کلاس روم ہیں، اگر ان کی تعداد 1 سے لے کر 140 تک ہے تو اس میں ایک ہیڈ ٹیچر ایلیمنٹری رینک کا ہوگا 15ویں اسکیل کا، ایک 14ویں کا سینئر پی ایس ٹی ہوں گی، اور ایک 12ویں کی، پھر 12ویں کی ای سی، یعنی کہ 4 جو ہے ٹیچر تعینات ہوں گی۔ اگر 5 روم ہیں تو تعداد وہی سیم ہے 1 سے لے کر 140 تک، تو اس میں ایک جو ہیڈ ٹیچر ہوگا وہ 15ویں اسکیل کی ہوگی، ایک پرائمری سینئر پرائمری یعنی 14ویں اسکیل کی، 2 ٹیچر جو ہے 12ویں کی پی ایس ٹی ہوں گی، ایک ای سی کی، اور 5 اساتذہ اس میں تعینات ہوں گی۔ یہ گرلز پرائمری اسکول ایسا اسکول جس میں 5 کلاس روم ہیں، 1 سے 140 تک تعداد ہوگی، ٹوٹل 5 اساتذہ تعینات ہوں گی۔ اسی طرح ای کیٹیگری میں اگر ایک گرلز اسکول ہے، اس کے کلاس روم 6 ہیں، تعداد 1 سے لے کر 175 کی تعداد ہے، تو اس میں جو ہے 5 ترتیب وہی ہوگی، 5 اساتذہ تعینات ہوگی۔ اگر کلاس روم 6 ہیں تو اس میں تعداد جو ہے سیم اسی طرح ہوگی، یعنی کہ ایک 15ویں اسکیل کا ہیڈ ٹیچر ہوگی، 2 14 اسکیل کی اور 2 12ویں اسکیل کی، ایک ای سی کی ٹیچر، 6 ٹیچر تعینات ہوں گی اس طرح کی ترتیب کے ساتھ۔ تو ڈیئر ناظرین، یہ ایک ریشنلائزیشن 2025 کے مطابق جو پالیسی تیار کی گئی ہے، یہ میرے خیال میں تو بہترین ہے کہ اگر اس طرح کوئی اگر سرپلس ہے تو پھر ان کو دوسرے اسکول میں بھیجا جائے گا، نہیں ہے تو اس کے ساتھ۔ اور دوسرا اس میں بتا دوں کہ جو فیمیل ٹیچر ہیں اگر بیوہ ہیں تو ان کو ریشنلائزیشن نہیں کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر جو سینئر موسٹ ٹیچر فیمیل ٹیچر اس اسکول میں موجود ہیں تو اس کو بھی ریشنلائزیشن نہیں کی جائے گی۔ یہ ایک ترتیب ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پالیسی بھی ہے کہ سیم سکول جو ہیں پرائمری سکول ہیں اگر ایک قریب ترین ہے تو ان کو ایک دوسرے میں ضم بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ ایک پرائمری سکول ہے اس کی تعداد کم ہے تو دوسرے میں بھی کم ہے تو اس ایک سکول کی تعداد کو دوسرے میں ضم کر دیا جائے گا۔ اس طرح یہ بھی اس پالیسی کا حصہ ہے۔ ڈیئر ناظرین، اگر آپ کو یہ ہماری اپڈیٹ اچھی لگی ہے، لائک کریں ویڈیو کو، سبسکرائب کریں چینل کو، اور نئی اپڈیٹ کے ساتھ پھر ہم انشاءاللہ آپ سے ملیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اور ایک بات پھر کہوں گا کہ اپنے دوستوں کو شیئر لازمی کیجئے گا تاکہ سب اس سے آگاہ ہو جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے فیس بک واٹس ایپ گروپ پر بھی لازمی شیئر کیجئے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔